अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सत्तार किंगरानी। हम पाकिस्तानी भी अजीब कौम हैं। हमारे पाकिस्तानी कौम के पास गद्दारी और एजेंट होने का सर्टिफिकेट फिंगर टिप्स पे होता है। आए दिन किसी न किसी को हम पाकिस्तानी गद्दारी या एजेंट होने का सर्टिफिकेट मुफ्त में बांट देते हैं। ये हमारे डीएनए का हिस्सा बन चुका है। आए दिन फ़िलां बंदा गद्दार, फ़िलां बंदा एजेंट, फ़िलां बंदा यहूदी एजेंट, फ़िलां बंदा भारतीय एजेंट, फ़िलां बंदा रा का एजेंट, फ़िलां बंदा मसूद का एजेंट, फ़िलां बंदा यूँ, फ़िलां बंदा यूँ। ये हमारी जैसे आम ज़िंदगी का हिस्सा बन चुका है। इस वक्त भी कुछ ऐसा ही मामला हुआ है, बल्कि एक तूफ़ान बर्पा हो चुका है कि पाकिस्तान का हर दूसरा शख्स, हर दूसरा बंदा ये कह रहा है कि इमरान यहूदी एजेंट है, इमरान खान यहूदी एजेंट है। अब ऐसा क्या हो चुका है कि अब इमरान खान यहूदी एजेंट हो चुका है या इमरान खान गद्दार है? आज के व्लॉग में हम यही जानने की कोशिश करते हैं। जी, अब चलते हैं अपने मौजू की तरफ। जी, यकीनी तौर पर हम पाकिस्तानी बड़े अजीब और बड़े गरीब हैं। आए दिन हम किसी न किसी बंदे को या तो गद्दार ठहरा देते हैं या किसी को एजेंट होने का सर्टिफिकेट मुफ्त में बांट देते हैं। ये हमारे डीएनए का जैसे हिस्सा बन चुका है। पाकिस्तान की तारीख़ उठाकर देख लें तो पाकिस्तान के बानी यानी कि मोहम्मद अली जनाह को भी ऐसा ही हमने ख़िताब दे दिया था, ऐसा ही ठप्पा उसको लगा दिया था। बाद में पाकिस्तान के बानी मोहम्मद अली जनाह यानी कायद आज़म की बहन फातिमा जनाह को भी गद्दारी और कुफ्र आज़म का ख़िताब दे दिया था। गद्दारी और एजेंटी का सर्टिफिकेट हमारे पाकिस्तानियों के पास फिंगर टिप्स पे होता है। आए दिन हम किसी न किसी को ये सर्टिफिकेट दे देते हैं। हाल ही में भी कुछ ऐसा ही इशू क्रिएट हो चुका है, बल्कि मैं तो यूँ कहूँ कि पाकिस्तानियों ने आसमान को सिर पे उठा रखा है और हर दूसरा बंदा यही कहते नज़र आएगा आपको कि इमरान खान गद्दार है, इमरान खान यहूदी एजेंट है, इमरान खान सहूनी एजेंट है, इमरान खान यहूदियों को सपोर्ट करने वाला है। पहले भी ऐसे इमरान खान पे गद्दारी और यहूदी एजेंट के इल्ज़ामात लगते रहे हैं, लेकिन इस वक्त जो ये इमरान खान पे गद्दारी और एजेंट होने का जो ख़िताब या ठप्पा लग रहा है, उसमें असल में इसराइल ने पाकिस्तान में ह्यूमन राइट की वायलेशन पे आवाज़ उठाया है। उसको जवाज़ बनाकर पाकिस्तानियों ने आसमान को सिर पे उठा रखा है और ख़ुसूसी तौर पर मुस्लिम लीग नून और कुछ पीपल्स पार्टी के सियासी अरकान इस इशूज़ को डेलिबरेटली हवा दे रहे हैं अपने सियासी मकासद के लिए। इसराइल को ऐसी बात करनी थी या नहीं करनी चाहिए थी? क्या इसराइल को पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत करनी चाहिए थी या नहीं करनी चाहिए थी? और क्या इसराइल ख़ुद अपने आप में झांक कर देख सकता है कि उन्होंने ह्यूमन राइट्स की कैसे वायलेशन की है? वो तो एक सेपरेट इशू है, उसको तो हम किसी दूसरी वीडियो में या किसी दूसरी नशिस्त में ज़रूर डिस्कस करेंगे। लेकिन इस वक्त इस इशू को डेलिबरेटली एक बड़ा इशू बनाकर अपने सियासी मकासद हासिल करने की कोशिश की जा रही है। इसराइल के उस छोटे से बयान को लेकर पाकिस्तानियों ने यकीनी तौर पर आसमान खड़ा कर दिया है और इमरान खान को यहूदी एजेंट या सहूनी एजेंट करार दे रहे हैं। असल में इसमें रियलिटी कम बल्कि प्रोपेगेंडा बहुत ज़्यादा है। ख़ुसूसी तौर पर ये जो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी वाले आने वाली इलेक्शन के लिए कोई बयाना ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, और जब वो इमरान खान को सियासी तौर पर शिकस्त नहीं दे सके तो इस वजह से वो ऐसे हथकंडे इस्तेमाल कर इमरान खान की जो पॉपुलर सपोर्ट है उसको कुचलने की कोशिश कर रहे हैं। इसके सिवा मुझे इसमें कोई भी रियलिटी नज़र नहीं आ रही। इसराइल पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत कर रहा है, वो काबिल कबूल नहीं है, लेकिन ये बात कहना कि इसराइल इमरान खान को सपोर्ट कर रहा है और इमरान खान यहूदी एजेंट है, ये रियलिटी नहीं है, इसमें कोई भी सदाकत नहीं है। इमरान खान पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के लिए इस वक्त पॉलिटिक्स कर रहा है। उसका सियासी अंदाज़, उसका तर्ज़ अमल बहुत अच्छा नहीं है, उसमें कई डिफ़ॉल्ट ज़रूर हैं, लेकिन इमरान खान की उस सियासी तहरीक को कुचलने के लिए ऐसे तरीके और ऐसे हथकंडे इस्तेमाल करना ये थोड़ा सा अजीब और आड नज़र आ रहा है। और मैं समझा हूँ मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी को कुछ थोड़ा मैच्योर होना चाहिए। ये जो गद्दारी और यहूदी एजेंट, भारतीय एजेंट, रा का एजेंट, मसूद का एजेंट और दूसरी एजेंसियों का एजेंट करार देना, इससे कोई मफाद हासिल नहीं किया जा सकता। इस वक्त आवाम सब कुछ जान चुकी है। इस वक्त लोगों के पास
انفارمیشن کا ایک فلڈ ہے، آپ ان لوگوں کو مس گائیڈ نہیں کر سکتے۔ ہاں کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس وقت تک اس چیزوں کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں، لیکن ریئلٹی یہ ہے کہ عوام کے سمندر کو آپ ایسے مس گائیڈ کر کے، ایسے جھوٹے ہتھ کنڈے استعمال کر کے اور ایسے مینیپولیٹڈ چیزیں کر کے آپ لوگوں کو گمراہ نہیں کر سکتے۔ جو میں سمجھتا ہوں اس وقت سوشل میڈیا نے ایک طوفان برپا کر رکھا ہے، آپ کے سوچنے سے پہلے ہی آپ کو انفارمیشن مل جاتی ہے، اور اس وقت بھی آپ وہی ماضی والے طریقے استعمال کر رہے ہیں، غداری اور ایجنٹ ہونے کا خطاب دے رہے ہیں، اس کو کافر قرار دینا، غدار قرار دینا، یہ اس وقت کسی کو بھی قابل قبول نہیں ہوگا اور آپ لوگوں کو گمراہ نہیں کر سکتے۔ لوگ اس وقت جان چکے ہیں۔ میں پھر سے وہی بات کروں گا کہ عمران خان کی سیاست سے لاکھوں اختلاف ہو سکتے ہیں، عمران خان کی سیاسی طرز عمل، اس کا جو طریقہ کار ہے اس میں بھی ڈیفالٹ ہے، میں اس کو سپورٹ نہیں کرتا۔ عمران خان کو چاہیے کہ وہ اپنی سیاسی اسٹریٹجی کو درست کرے، اس پہ سوال کیے جا سکتے ہیں، لیکن عمران خان کو غدار قرار دینا، ایجنٹ قرار دینا، یہ بات سمجھنے سے بالاتر ہے۔ تو میں اپنی اس ولاگ کو کنکلوڈ کروں کہ یہ جو اس وقت عمران خان کو یہودی ایجنٹ اور صہیونی ایجنٹ کا یا غدار ہونے کا تانا دیا جا رہا ہے، اس کو خطاب دیا جا رہا ہے، لقب دیا جا رہا ہے، اصل میں یہ ماضی کی چیزیں ہیں۔ اس وقت یہ ایسے ہتھ کنڈے کامیاب نہیں ہو سکتے، یہ پروپیگنڈا ہے، اس میں ریئلٹی بہت کم نظر آ رہی ہے۔ ہاں یہ بات درست ہے کہ اسرائیل کو چاہیے تھا کہ وہ اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھتے کہ فلسطینیوں یا فلسطینیوں کے ساتھ، معصوم بچوں، عورتوں کے ساتھ وہ کیا کر رہے ہیں، اس کے بعد ہی پھر پاکستان پہ کوئی الزام لگاتے یا پاکستان کے انٹرنل ایشوز میں مداخلت کرتے۔ میں یہ بھی نہیں کہتا کہ پاکستان میں یہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن نہیں ہو رہی، لیکن اسرائیل کو اپنے گریبان میں پہلے جھانکنا چاہیے تھا، پھر ہی اگر وہ اچھے ہوتے، ان کے حالات بہتر ہوتے، ہیومن رائٹ کی وائلیشن وہاں پہ نہیں ہوتی، تو پھر ہی اسرائیل پاکستان پہ یا پاکستان میں انٹرفیئر کر سکتا تھا۔ لیکن اس وقت اسرائیل کے پہلے ہی اپنے حالات خراب ہے، تو اسرائیل کا یہ جو بیان ہے اس کی کوئی بھی اہمیت نہیں رہتی۔ لیکن یہ جو عمران خان کو یا اس کی پارٹی کو یہودی ایجنٹ اور غدار قرار دینا، یہ بھی بات سمجھنے سے قاصر ہوں۔ یہ ڈیلیبریٹلی اپنی سیاسی مقاصد اور اپنے سیاسی انٹرسٹ حاصل کرنے کے لیے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ ایک پروپیگنڈا کو ہوا دے کر، بڑھا چڑھا کر اپنے مفادات حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہودی ایجنٹ قرار دینا یہ بات درست نہیں ہے، اس میں کوئی بھی صداقت مجھے نظر نہیں آ رہی۔ یہ مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی کا ایک پروپیگنڈا ہے جو اپنے سیاسی مفادات حاصل کرنے کے لیے یہی چیزیں اس وقت وہ ڈھونڈ رہے ہیں۔ اصل میں وہ ایک بیانے کو ڈھونڈ رہے ہیں، جیسے وہ آنے والے الیکشن میں کوئی ایسی چیز ڈھونڈ کر، ایسی چیز ہاتھ لگا کر عمران خان کو سیاسی طور پر دیوار سے لگانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس کے سوا مجھے کچھ بھی نظر نہیں آ رہا۔ تو اس وقت کے لیے یہی، ملتے ہیں کسی دوسری ویڈیو میں۔ پلیز سبسکرائب مائی چینل اور اپنی رائے سے ضرور آگاہ کرنا۔ دیکھنے کے لیے شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔